Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Tariq and today I am going to teach you spoken English course lesson 60. आज हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आज इस सबक में हम सीखने जा रहे हैं you seem। You seem प्लस एग्जेक्टिव। इसका इस्तेमाल हम करते हैं जब हम किसी को बताना चाहते हो कि वो इस तरह लग रहा है, यानी उसके एक्सप्रेशन ऐसे हैं या वो इस तरह दिख रहा है। आप वजाहत कर रहे हो किसी को कि आप किस तरह दिख रहे हो। इसको आप इस तरह समझ नहीं आएगा, इसको एग्जाम्पल में देखेंगे फिर समझ में आएगा, मगर आपने याद रखना है यू सीम प्लस एग्जेक्टिव। ओके, सबसे पहला जुमला, यू सीम exhausted। exhausted is a adjective। exhausted क्या है? एक एग्जेक्टिव है जिसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा थका हुआ। tired का लफ्ज़ भी तो इस्तेमाल हो सकता है, बेशक हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादा जब बंदा इंसान थका होता है तो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो मुझे कोई शख्स नज़र आया जो थका हुआ लग रहा है तो मैं उसको क्या बोलूँगा? यू सीम एग्जॉस्टेड। तुम बहुत थके हुए लग रहे हो या तुम बहुत थके हुए लगते हो। तो बात एक ही है, तुम थके हुए लग रहे हो या तुम बहुत थके हुए लगते हो। ओके, बहुत का लफ्ज़ ज़रूर लगाना है क्योंकि एग्जॉस्टेड का मतलब सिर्फ थके हुए नहीं होता, बहुत ज़्यादा थके हुए होता है। नेक्स्ट सेंटेंस देखें, दूसरा जुमला देखें। यू सीम बोर्ड। यू सीम बोर्ड। बोर्ड का मतलब होता है बोर होना, जो एग्जेक्टिव है। यू सीम बोर्ड। अब एक बंदा है पेंसिल से खेले जा रहा है या जमाइयाँ ले जा रहा है, इस तरह हरकतें कर रहा है, तो आप उसको क्या बोल सकते हो? यू सीम बोर्ड। ओके, आई होप यू डोंट सीम बोर्ड। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बोर नहीं हो रहे होंगे। तुम बोर लग रहे हो, यू सीम बोर्ड। तुम बोर लग रहे हो या तुम बोर लगते हो। नेक्स्ट सेंटेंस देखें। यू सीम अनहैप्पी। यू सीम अनहैप्पी। तुम नाखुश लगते हो या तुम नाखुश लग रहे हो। नेक्स्ट देखें। यू सीम unhappy with the results। You seem unhappy with the results। तुम रिजल्ट से खुश नहीं लग रहे या तुम रिजल्ट से नाखुश हो। तुम रिजल्ट से नाखुश लग रहे हो या तुम रिजल्ट से खुश नहीं लग रहे। सही है। You seem unhappy with the results। You seem upset। You seem upset। तुम उदास लग रहे हो या तुम उदास लगते हो या तुम उदास लग रहे हो, बात एक ही है। You seem upset। नेक्स्ट देखें। कोई बंदा बिजी लग रहा है, बार आपके सवाल का जवाब नहीं दे रहा, तो आप उसको ये कह सकते हैं You seem busy। You seem busy। तुम मसरूफ़ लग रहे हो या तुम मसरूफ़ लगते हो। ओके, नेक्स्ट है यू सीम एम्बैरेस्ड। शर्मिंदा। देखो, एम्बैरेस्ड शर्मिंदा को कहते हैं, तो यू सीम एम्बैरेस्ड। तुम शर्मिंदा लग रहे हो या तुम शर्मिंदा लगते हो। मैं वही कर रहा हूँ, देखो मेरे तमाम जुमलों में यू सीम का लफ्ज़ आ रहा है, उसके बाद एग्जेक्टिव का इस्तेमाल हो रहा है। उसी जुमले में मैंने 3 लफ्ज़ों का इजाफा कर दिया। क्या देखें ज़रा। यू सीम एम्बैरेस्ड अबाउट व्हाट हैपेंड। यू सीम एम्बैरेस्ड अबाउट व्हाट हैपेंड। जो हुआ उसके लिए तुम शर्मिंदा लगते हो। जो हुआ उसके लिए तुम शर्मिंदा लग रहे हो। तो बात एक ही है। सही है, आगे चलते हैं। यू सीम ब्रेव। तुम बहादुर लग रहे हो। इससे पहले बहादुर नहीं लगते थे, आज तुम बहादुर लग रहे हो। टुडे यू सीम ब्रेव।
today. You seem brave, या you seem brave, तुम बहादुर लग रहे हो या तुम बहादुर लगते हो. You seem aggressive. You seem aggressive, तुम गुस्से में लग रहे हो या तुम गुस्से में लगते हो. You seem aggressive, तुम गुस्से में लगते हो या तुम गुस्से में लग रहे हो. You seem eager to begin. You seem eager to begin, तुम शुरू करने के लिए बेताब लगते हो. तुम शुरू करने के लिए बेताब लग रहे हो. You seem eager to begin, तुम शुरू करने के लिए बेताब लग रहे हो. You seem deeply in love. You seem deeply in love, तुम मोहब्बत में डूबे हुए लग रहे हो. तुम मोहब्बत में डूबे हुए लगते हो या तुम मोहब्बत की गहराई में डूबे हुए हो. You seem deeply in love, तुम मोहब्बत में डूबे हुए लगते हो. You seem afraid of roller coasters. रोलर कॉस्टर्स का मतलब होता है जो झूले होते हैं ना घूमने वाले, जो ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, यानी जैसे ट्रेन वाले आपने देखा होगा जो गिरा भी है अस्करी पार्क में, इस तरह के झूलों को कहा जाता है रोलर कॉस्टर्स. ओके, यू सीम अफ्रेड ऑफ रोलर कॉस्टर्स, तुम घूमने वाले झूले से डरे हुए लग रहे हो. तुम घूमने वाले झूले से डरे हुए लगते हो. You seem confused. You seem confused, तुम उलझन में लग रहे हो. तुम उलझन में लगते हो. अब तक मैंने जितने भी जुमले इस्तेमाल किए उसमें क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया? You seem. Now it's time for vocabulary. एक और फ्रेजल वर्ब है जिसे कहते हैं get along. Get along, इसका मतलब होता है जब दो लोग एक दूसरे से अच्छा रिश्ता या ताल्लुक़ बनाए रखते हैं या अच्छे ताल्लुकात होने को कहते हैं टू गेट अलोंग. टू गेट अलोंग से मुराद क्या है? अच्छे ताल्लुकात होना या रखना. ओके, सो इसको हम किस तरह इस्तेमाल करेंगे? आई गेट अलोंग वेल विद मोस्ट ऑफ माई स्टूडेंट्स. आई गेट अलोंग वेल विद मोस्ट ऑफ माई स्टूडेंट्स, मैं अपने ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ अच्छे ताल्लुकात रखता हूँ. मेरे अपने ज़्यादातर स्टूडेंट्स के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, यानी मैं उनसे बातचीत रखता हूँ, उनसे बात करता हूँ, उनके जवाबात देता हूँ, उनका असाइनमेंट्स चेक करता हूँ. तो मैं कैसे बोल सकता हूँ? आई गेट अलोंग वेल विद मोस्ट ऑफ माई स्टूडेंट्स, मेरे अपने तालिब इल्मों के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं. नाउ इट्स टाइम फॉर असाइनमेंट. आपने इनको ट्रांसलेट करने की कोशिश करनी है. यू सीम स्कैटी, यू सीम एंग्री, यू सीम बैटर, यू सीम शाय, यू सीम प्राउड. ये बहुत सिंपल हैं, इनको आप आसानी से ट्रांसलेट कर सकते हैं. नाउ इट्स टाइम फॉर गोल्डन वर्ड्स. और मोहम्मद अली का ये बहुत ज़बरदस्त कोट है. आई हेटेड एवरी मिनट ऑफ ट्रेनिंग, but I said, don't quite suffer now and live the rest of your life as a champion. I hated, मुझे नफ़रत थी, every minute of training, ट्रेनिंग के हर लम्हे से मुझे नफ़रत थी. but लेकिन I said, मैंने कहा था, don't quite, रुकना नहीं है, हार नहीं माननी, करते रहना है. सफ़र ना हो, इस तकलीफ़ को बर्दाश्त करते रहना है. अभी इस तकलीफ़ को बर्दाश्त कर लो. एंड लिव द रेस्ट ऑफ योर लाइफ एज अ चैम्पियन, और फिर सारी ज़िंदगी जो बची है उसे चैम्पियन की तरह गुजारो. अगर आज तुम सख्त मेहनत कर ले तो ज़िंदगी की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर ले तो जो चीज़ सीख रहे हो उसमें तकलीफ़ें बर्दाश्त करते हो, हार नहीं मानते. बेशक तुम्हें उन मिनट्स, उन लम्हों से नफ़रत है जो तुम कोशिश करते हो, बहुत सख्त वक्त होता है, लेकिन तुमने हार नहीं माननी. इसको
جینا ہے، اس تکلیف کو آپ نے سہنا ہے، اور لیو دا ریسٹ آف یور لائف ایز اے چیمپئن، اور پھر دیکھیں آپ کی ساری زندگی جو باقی رہ گئی وہ چیمپئن کے طور پر ہوگی۔ اوکے، ناؤ اٹس ٹائم فار کوسچنس آف دا ڈے۔ ان کوسچنس سے پہلے میں آپ سے ایک سوال، ایک چھوٹی سی کہانی آپ کو سناؤں گا حضرت یحییٰ علیہ السلام کی۔ کیا آپ کو پتا ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا تھا؟ حضرت یحییٰ علیہ السلام وہ پیغمبر تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کا بہت ساتھ دیا، ان کے ساتھ قدم ملا کے چلے ہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ کن کے ساتھ؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ۔ اور اس وقت اس کی ایکٹیویٹیز دیکھ کر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی کہ دیکھا بھائی یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گھوم رہے پھر رہے ہیں اور ان کا ساتھ دے رہے ہیں، تو یہ دیکھ کر بادشاہ کو بہت تکلیف ہوئی، اور اس نے سازش شروع کی کہ کسی طرح یحییٰ کو اپنی طرف کیا جائے۔ تو سب سے پہلا جو وار کیا گیا حضرت یحییٰ علیہ السلام پہ، وہ ایک بادشاہ کی کزن تھی جو پرنسس تھی، جو ملکہ کے طور پر تھی، اس کو بھیجا یحییٰ کے پاس۔ اس لڑکی نے یحییٰ علیہ السلام کو ہر طریقے سے بہلانے کی کوشش کی، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام ٹھس سے مس نہیں ہوئے، یعنی ہلے نہیں، یعنی گناہ نہیں کیا۔ زنا ایسا گناہ ہے جو اللہ کو بالکل ناپسند ہے، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ بادشاہ کی کزن ہے، اگر اس کی بات نہیں مانی تو قتل کر دیا جائے گا، لیکن وہ اس بات کی پرواہ کیے بغیر اللہ کے خوف سے اس گناہ سے بچے رہے، اور اس لڑکی کو ریجیکٹ کر دیا کہ میں نے گناہ نہیں کرنا، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ جب بھی بات کرتے ہیں ہم زنا کی، تو میں سوری ٹو سے ہم سب باتیں تو کرتے ہیں، لیکن ہم امپروومنٹ نہیں لاتے، ہم اپنی جو آنکھیں ہیں ان کو جھکاتے نہیں ہیں، ہم اپنے اخلاق کو بہتر نہیں کرتے، ہم تقوی اختیار نہیں کرتے۔ اگر ہمارے ساتھ ایسا ہو نا، کوئی ہمیں بولے آئی لو یو، میں آپ سے محبت کرتی ہوں، تو ہم لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں، اور نہیں بھی گناہ کرنا ہوتا نا کر جاتے ہیں، سوری ٹو سے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے، اس واقعے کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا تقوی اختیار کریں۔ زنا ایک ایسا گناہ جو اللہ کو بہت زیادہ ناپسند ہے، اور اس سے بچے رہیں، اپنی خواہشات کا گلا گھوڑ دیں، لیکن یہ گناہ مت کریں، کیونکہ یہ گناہ اللہ کو بالکل بالکل ناپسند ہے۔ اوکے، تو اب میں سوال پوچھنے جو جا رہا ہوں اس کا تعلق اسی کہانی سے ہے۔ What will you leave behind you in your grave? What will you leave behind you in your grave? تم اپنی قبر، جب تم قبر میں چلے جاؤ گے تو اپنے پیچھے کیا چھوڑ کر جاؤ گے؟ کچھ چھوڑ کے جاؤ گے؟ جن کے ساتھ گناہ کیا وہ تمہارے وٹنس بن جائیں گے، بھائی اس شخص نے میرے ساتھ گناہ کیا۔ یہ شخص قبر میں جانے کے بعد تو کوئی بھی آپ کسی سے بھی معافی نہیں مانگ سکتے، آپ نہ اللہ سے معافی مانگ سکتے ہو، نہ اللہ کے بندوں سے معافی مانگ سکتے ہو جب آپ قبر میں اتر جاتے ہو۔ تو مرنے کے بعد، قبر میں جانے کے بعد اپنے پیچھے آپ کیا چھوڑ کے جاؤ گے؟ کبھی اس بارے میں سوچا آپ نے؟ Will you be a person whom people remember when you are in your grave, and will you be a person whom everyone forgets after you leave this world? آپ کون سے شخص ہیں؟ ایسے شخص جو دنیا سے چلے جاتے ہیں، قبر میں چلے جاتے ہیں اور لوگ انہیں یاد کرتے ہیں؟ کیا آپ ان لوگوں میں سے ہیں؟ یا آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو قبر میں چلے جاتے ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور کوئی انہیں یاد نہیں کرتا؟ تو آپ ان میں سے کون سے ہیں؟ پلیز لیٹ می نو، مجھے مت بتائیں، پلیز ڈونٹ لیٹ می نو، مجھے مت بتائیں کہ آپ کون سے ہیں اس میں، لیکن اس بارے میں ضرور سوچئے گا۔ ہر گناہ کرنے سے پہلے اس بارے میں ضرور سوچیں کہ میں اگر قبر میں چلا جاؤں گا تو فرشتے میرے بارے میں کیا سوچیں گے، چاہے وہ پڑوس کو تنگ کرنا ہو، چاہے وہ کسی پہ غصہ اتارنا ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، چھوٹے سے چھوٹا، بڑے سے بڑا گناہ، اس کرنے سے پہلے یہ ضرور ایک دفعہ سوچیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ معاف
کرے گا جب بندہ معاف کرے. تو بندے کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی، بندے کے ساتھ گناہ نہیں کرنا، بندے کو وٹنس نہیں بنانا، بدتمیزی نہیں کرنی، گالیاں نہیں دینی، ایسا کوئی بھی گناہ نہیں کرنا جس کا کوئی وٹنس بن جائے، جو اللہ معاف نہ کرے جب تک بندے معاف نہ کریں. Will people be making dua for you in the generations to come? کیا آپ کے لیے آنے والی جنریشن دعا کرے گی؟ آنے والی نسل جو ہے وہ آپ کے لیے دعا کرے گی؟ کوئی آپ نے ایسا کام کیا، کچھ اچھا کیا جو آپ کے لیے کوئی دعا کرے گا؟ Or will you be forgotten? Will you be forgotten? یا تو پھر آپ کو بلا دیا جائے گا، کوئی آپ کو دعاؤں میں یاد نہیں رکھے گا. تو میرے 4 سوال میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دوں. لیٹ می ریمائنڈ دا 4 کوسچن. پہلا، قبر میں جانے کے بعد اپنے پیچھے آپ کیا چھوڑ کے جائیں گے، اس بارے میں ضرور سوچئے گا. دوسرا، آپ کون سے شخص ہیں اس میں سے؟ وہ شخص جسے لوگ مرنے کے بعد یاد کریں گے، یا وہ شخص جسے لوگ مرنے کے بعد بالکل یاد نہیں کریں گے؟ اس دنیا میں کوئی آپ کو یاد نہیں کرے گا. کون سے شخص ہیں آپ؟ تیسرا سوال، کیا آنے والی نسل یا جو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں نسل یا آنے والی نسل آپ کے لیے دعا کرے گی، یا آپ کو بھلا دے گی، یا بولے گی شکر چلو اس دنیا سے نکل گیا؟ سوچے گا ضرور ان تمام سوالات کے بارے میں، اور زنا جیسے گناہ سے بچیں پلیز. آپ میں سے کوئی بھی بچہ نہیں ہے، سب کو پتہ ہے کہ چیٹنگ کرنے سے کیا ہوتا ہے. سب کو پتہ ہے کہ اگر ہم کسی سے اکیلے میں چیٹ کر رہے ہیں، بے شک وہ لڑکی، سب کو پتہ ہے کہ اگر ہم اکیلے میں کسی سے چیٹ کر رہے ہیں تو یہ بھی ایک زنا ہے. کسی سے فون میں اکیلے پہ بات کر رہے ہیں تو جہاں لڑکا اور لڑکی 2 آ جاتے ہیں، وہاں شیطان تیسرا شخص لازمی آتا ہے. اس بارے میں ضرور سوچیے گا اور ان سوالوں کے جوابات ضرور سوچیے گا. ڈونٹ ٹیل می دا آنسر آف دیز کوسچن. پلیز ان سوالات کے جواب نہیں دیجیے گا، صرف اسائنمنٹس پورا کیجیے گا، کیونکہ یہ صرف اور صرف آپ کی سوچ تبدیل کرنے کے لیے سوالات کیے گئے. السلام علیکم.